शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आजादारी। मौलाना हुसैन की अशराए मुहर्रम की मजलिस, पहली मजलिस के लिए तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप लोगों ने इतनी कसीर तादाद में हमारी हिम्मत अफजाई फरमाई। यकीनन आपने मादर हुसैन से भी दुआएं हासिल की हैं। और आज के हमारे बानी डॉक्टर कुंवर आब्दी साहब हैं और हमारे आज के आलिम मौलाना सैयद असद अली आब्दी साहब हैं। और मैं दो बंद मरसी के हल पढ़ के फिर मैं इस आज की मजलिस को आगे बढ़ाऊंगा। और अर्ज किया है कि या रब अता हो फिक्रे शहनशाह मशरक़ैन, या रब अता हो फिक्रे शहनशाह मशरक़ैन, नाज़ा है अंबिया की सफ़े जिस पे वो हुसैन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या रब अता हो फिक्रे शहनशाह मशरक़ैन, नाज़ा है अंबिया की सफ़े जिस पे वो हुसैन, मोहसिन है दीन हक का मोहम्मद के दिल का चैन। मोहसिन है दीन हक का मोहम्मद के दिल का चैन, दिल बंद फातिमा है अली का ये नूर है। वो जिसने जुल्म जोर की हिम्मत को तोड़ के रख दी यजीदियत की कलाई मरोड़ की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह। जब सूए करबलाए मौला चला हुसैन, लेकर तमाम कुनबे का कुनबा चला हुसैन, बहला के बीबी फातिमा सोरा चला हुसैन, छोड़ा मदीना जानिब सहरा चला हुसैन। क्या बात। दुनिया का जर्रा जर्रा हक आगाह हो गया, हर दोस्त उसका बंदे अल्लाह हो गया। सुभान अल्लाह। दोस्त उसका बंदे हर वो बला पहुंच की किए नस्ल जब ख़याम, 2 दिन भी मुतमईन न मगर रह सके इमाम, बढ़ती गई जो कसरत अफवाज रोम शाम, अहले हरम का चैन से रहना हुआ हराम। जहरा का चांद जुल्म के बादल में घिर गया, बागे रसूल नेज़ों के जंगल में घिर गया। देखा नजर उठा के यकायक इधर उधर, भर आए अश्क आंखों में कुछ सोच कर मगर, सरदार दो जहां ने संभाले दिलो जिगर, आहिस्ता सूए खेमा चले शाह बैरोबर, उठते न थे कदम कहे आली मकाम के, अहले हरम तक आए कलेजे को थाम के। हाजिन मैं अब आज की निजामत के लिए दावत दे रहा हूँ हमारे बहुत ही अजीम दोस्त, काफ़ी अरसे से बहुत ही मौलाई शख्सियत जनाब हसन नकवी साहब को कि वो आज की निजामत का कार अंजाम दें। अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरी तरफ से बहुत सलाम पहुँचे। और पहली दफ़ा डॉक्टर गज़नफ़र जाफ़री साहब की हुक्म पर निज़ामत कर रहा हूँ, तो अगर कोई गलती या कोताही हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा। प्रोग्राम्स का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले डॉक्टर ज़हीर जाफ़री से दरख्वास्त है कि वो तिलावत कुरान पाक करें। डॉक्टर ज़हीर जाफ़री। शुक्रिया। बिस्मिल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवास्सौ बिल हक़्क़ि व तवास्सौ बिस सब्र। तर्जुमा, ज़माने की कसम, बेशक इंसान घाटे में है, मगर वो लोग जो ईमान लाए और नेक काम किए
اور حق پر رہنے کی اور صبر کرنے کی آپس میں وصیت کرتے رہے. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. اللہم صلی علی محمد. صلی اللہ محمد وعلی محمد. سلام کے لیے میں ملتمس ہوں جناب عابد علی صاحب سے کہ سلام پیش کریں. جناب عابد علی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد محمد محمد. اے عزادار حسینی یہ چلن زندہ رہے. ہاذا خانے سجانے کی لگن زندہ رہے. جزاک اللہ. اے عزادار حسینی جب عزا خانہ سجے تو دل بنے فرش عزا. جب عزا خانہ سجے تو دل بنے فرش عزا. دھڑکنوں میں ماتم شاہ ہے زمن زندہ رہے. اے عزادار حسینی سب عزا خانے ہمارے سب ہی اپنی مجلسیں سب عزا خانے ہمارے سب ہی اپنی مجلسیں ہے دعائے سیدہ یہ اپنا فن زندہ رہے. اے عزادار حسینی روز عاشوراء جلوسے غم کو کیا راحت سے کام. روز عاشوراء جلوسے غم کو کیا راحت سے کام. یاد میں پیاسے اسیروں کی تھکن زندہ رہے. اے عزادار حسینی اے عزادارو چلو مشق و علم کے سائے میں. اے عزادارو چلو مشق و علم کے سائے میں
شمع یہ باک پن زندہ رہے، اے عزادار حسینی۔ سبحان اللہ۔ جزاک اللہ صاحب، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جناب۔ ایک آج کے بانی ڈاکٹر قمر عبدی صاحب کی مرحومین کے لیے ایک فاتحہ کی درخواست ہے۔ تمام مرحومین ملت جعفریہ کو بھی شریک کر لیجیے اپنے اپنے وال۔ اللہم صلی علی محمد۔ اس کے علاوہ ہمارے اردو فاؤنڈیشن کے بہت محترم ممبر ڈاکٹر ظہیر جعفری، ان کے بردر ان لا کے لیے صحت کے لیے 5 دفعہ امی مجیب کی تلاوت کرتے ہیں، جن کا ایکسیڈنٹ ہوا کراچی میں۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کا اللہ تعالیٰ فرمائے۔ بسم اللہ اما یجیب المضطر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما يجيب مضطر إذا دعاه ويكشف السوء، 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 ما يجيب مضطر إذا دعاه ويكشف السوء۔ اللهم صل على محمد۔ اور اب میں قبلہ محترم جناب سید اسد علی عابدی، مولانا سید اسد علی عابدی صاحب سے مجلس کے لیے ملتمس کے مجلس کا آغاز کریں آج کی۔ رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ۔ صلوات پڑھیں پر محمد وعلى اللہم صلی اللهم صل على محمد وعلى محمد وجر فرجه۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، حبیب قلوبنا وشفیع ذنوبنا وطبیب نفوسنا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى عطرته الطيبين الطاهرين، أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ صلوات پڑھیں بر محمد۔ اللهم صل اللهم صل على محمد وعلى محمد وجر فرجه۔ عزیزان محترم، میں نے جس آیہ کریمہ کو اپنی آج کی اس مختصر سی گفتگو کا عنوان سخن قرار دیا، یہ آیت آل عمران کی 103ویں آیت ہے، جس میں خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے کہ آپ لوگوں میں سے ایک امت ایسی بھی ہونی چاہیے، ایک گروہ ایسا بھی ہونا چاہیے جو لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دے اور انہیں نیک چیزوں کا حکم دے اور برائیوں سے روکے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ جو ہیں وہ کامیاب ہونے والے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یعنی خالق کائنات قرآن مجید میں کہتا ہے کہ اگر کامیابی دنیا اور آخرت میں چاہیے
تو آپ کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا ہوگا. آپ کو لوگوں کو نیکی کی دعوت دینی پڑے گی. اور پھر خداوند عالم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم وہ بہترین مخلوق ہو جسے ہم نے اس لیے خلق کیا تاکہ تم لوگوں کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر سکو. یعنی مومنین کا گروہ اور مسلمانوں کا گروہ وہ گروہ ہونا چاہیے کہ جس کا پیشہ یہ ہو، جس کا شعار یہ ہو، جس کا معیار یہ ہو کہ وہ ہمیشہ لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دی. اور نیکیوں کی دعوت وہی انسان دیا کرتا ہے جو انسان خود اپنے اندر، اپنی ذات کے اندر، اپنی قوم کے اندر، اپنے مذہب کے اندر خود جو ہے نیکیوں کو لیے ہوئے ہو. بے شک. اور آپ یہ دیکھیں کہ رسول اکرم ارشاد فرماتے ہیں کلکم رائن و کلکم مسئول، کہ آپ تمام کے تمام حاکم ہو اور تم سے تمہاری رعایا کا حساب لیا جائے گا، تم سے تمہارے ماتحت کا جو ہے حساب لیا جائے گا. اور قرآن مجید خود یہ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، اے ایمان لانے والو تم اس آگ سے بچو کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. اور یہ نہیں کہ فقط آپ اپنا آپ بچو، بلکہ جو ہے قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. یعنی قرآن نے جب یہ کہہ دیا کہ اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے اہل و عیال کو بچاؤ، تو آپ روز قیامت جا کر یہ نہیں کہہ سکتے بار اللہ میں نے نمازیں پڑھی تھی، میں نے حج کیا تھا، میں نے زکوٰۃ دی تھی، میں نے خمس کیا تھا، میں نے جو ہے مجلسیں پڑھی تھی، میں نے جو ہے مجلسیں سنی تھی، میں نے نیک کام کیے تھے. نہیں، خالق کائنات اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اولاد کے متعلق بھی سوال کرے گا، آپ کے سماج کے متعلق بھی سوال کرے گا، آپ کے مذہب کے متعلق بھی سوال کرے گا، آپ کے ملک کے متعلق بھی سوال کرے گا، آپ کو دی ہوئی نعمتوں کے متعلق بھی سوال کرے گا. یعنی انسان سے کی ڈیوٹی یہ ہے کہ نفس صرف یہ کہ اپنا نفس کو سدھارے، بلکہ اپنے معاشرے کو سدھارنے کی ذمہ داری بھی انسان کی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ رسول اکرم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یبغض المؤمن الضعیف الذی لا دین له، کہ پاک پروردگار جو ہے ایک کمزور مومن کو پسند نہیں کرتا. تو کسی نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کمزور مومن کون سا ہوتا ہے؟ تو رسول اکرم نے ارشاد فرمایا کمزور مومن وہ ہوتا ہے جو انسانوں کو نیکیوں کی دعوت نہ دے سکے اور انہیں برائیوں سے روک نہ سکے. رسول اکرم نے کیا کہا کہ ان اللہ لا یبغض المؤمن الضعیف الذی لا دین له، کہ پاک پروردگار ایک کمزور مومن کو جو ہے اس سے پسند نہیں کرتا. تو کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کون ہے؟ کہا کہ وہ انسان ہے جو لوگوں کو نیکیوں کی تلقین نہ کر سکے اور برائیوں سے نہ روک سکے. اور آپ یہ دیکھیں کہ امام علی علیہ السلام جو ہے وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ امرنا رسول اللہ، کہ رسول اللہ نے ہمیں جو ہے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ان نلقی، کہ ہم جب لوگوں سے ملاقات کریں اور گناہگاروں سے ملاقات کریں تو گناہگاروں سے ملنے کا انداز الگ ہو اور مطیع و فرما بردار سے ملنے کا انداز الگ ہو. یعنی اسلام یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو آپ کو امر پہ معروف اور نہی عن المنکر کرنا ہے. جب کسی نے سوال کیا یا رسول اللہ دین کیا ہے، تو رسول اکرم نے کہا کہ دین 10 چیزوں میں ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، امر بالمعروف ہے، نہی عن المنکر ہے، تولا ہے، تبرہ ہے. تو اس لسٹ میں رسول اکرم نے تمام 10 کے 10 جو ہے وہ واجبات جو ہے وہ گنائے ہیں. جیسے نماز واجب ہے، جیسے حج واجب ہے، جیسے روزہ واجب ہے، جیسے زکوٰۃ واجب ہے، ایسے ہی امر بالمعروف بھی واجب ہے، نہی عن المنکر بھی واجب ہے، اسی طریقے سے تولا بھی واجب ہے، اسی طریقے سے تبرہ بھی واجب ہے. اور آپ یہ دیکھیں آج جب ہم محرم منانے کے لیے جو ہے اس پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ جمع ہوئے ہیں، جب امام حسین علیہ السلام مدینے سے نکلے تھے تو کسی نے سوال کیا فرزند رسول کیوں نکل رہے ہو؟ تو امام حسین نے کہا تھا انی لم اخرج اشرم ولا بطرا، کہ نہ میں زمین اور جائیداد کے لیے نکل رہا ہوں،
न मैं किसी ताकत और सल्तनत के लिए निकल रहा हूँ, बल्कि लेके आमुरल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर, बल्कि मैं इसलिए खुरूज कर रहा हूँ ताकि लोगों को नेकियों की दावत दे सकूं और उन्हें बुराइयों से रोक सकूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, जिनके लिए इस्लाम जो है वो इरशाद, ये तमाम मोमिनीन के लिए इरशाद फरमाता है, हुब्बुल वतन निस्फुल ईमान, के वतन की मोहब्बत निस्फ ईमान हुआ करती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब फातिमा ज़हरा को छोड़ रहे हैं, इमाम हसन को छोड़ रहे हैं, अपने खानवादे को छोड़ रहे हैं, करबला के अंदर सब शहीद हो गए। क्यों शहीद हो गए? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं ये जो शहादत का नजराना पेश कर रहा हूँ वो इसलिए पेश कर रहा हूं ताकि अपनी उम्मत को, ताकि रसूल की उम्मत को नेक बातों की तलकीन कर सकूं और उन्हें बुराइयों से रोक सकूं। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम जो है वो इरशाद फरमाते हैं कि खालिके कायनात ने जनाब शुएब की कौम के ऊपर जब अजाब नाजिल फरमाया तो जनाब शुएब को हुक्म दिया है, शुएब मैं तुम्हारी कौम में से 1 लाख लोगों को अजाब में मुब्तला करूंगा, जिसमें से अक्सरियत नेक लोगों की होगी, यानी 60,000 या उससे ज्यादा लोग वो होंगे जो नेक होंगे। तो जनाब शुएब तड़प गए। बारिल्लाह, ये तो समझ में आता है कि बुरे लोगों के ऊपर अजाब आ रहा है, उनकी बुराइयों की बिना पर आ रहा है, उनकी बदआमालियों की बदआमालियों की बिना पर आ रहा है, लेकिन बारिल्लाह ये नेक लोगों के ऊपर अजाब क्यों आ रहा है? तो खालिके कायनात ने जनाब शुएब को वही फरमाई कि ऐ शुएब, अच्छे लोगों के ऊपर अजाब इसलिए आएगा क्योंकि वो अच्छाइयों की तलकीन नहीं करते और जो लोग बुरा करते हैं उन्हें बुराइयों से नहीं रोकते। अब आप समझे कि अम्र बे मारूफ और नही अनिल मुनकर का क्या मर्तबा है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि खालिके कायनात ने एक कौम के ऊपर अजाब नाजिल किया। जब फरिश्ते अजाब लेकर नाजिल हुए तो उन्होंने देखा कि एक आबिद रात की तारीकी में इबादत कर रहा है। तो फरिश्तों ने कहा, खालिके कायनात क्या इसे भी हलाक कर दे? कहा कि इसे भी हलाक कर दो। तो एक मर्तबा सवाल किया, खालिके कायनात इसे क्यों हलाक कर दें? कहा कि ये जब लोगों को बुराई करते हुए देखता है तो उन्हें बुराई से नहीं रोकता, उन्हें बुराई से नहीं रोकता, लिहाजा इसे भी उन्हीं के साथ शुमार किया जाएगा। लिहाजा हम सबकी ड्यूटी ये बनती है कि हम अम्र बे मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करें। आज ये मिंबर अगर हमें मिला है तो इमाम हुसैन के सदक़े में मिला है, क्योंकि इमाम हुसैन ने मदीने से निकलते हुए कहा था कि मैं अम्र बे मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के लिए निकल रहा हूं, मैं इसलिए निकल रहा हूं ताकि लोगों को नेक बातों की तलकीन कर सकूं। मैं कहूंगा इमाम हुसैन, आप 28 रजब को निकले, 2 को करबला में आ गए, आशूर में आपने कुर्बानी पेश कर दी, ये 2 से 10 मुहर्रम तक की ऐसी कौन सी चीज हो गई, ऐसा कौन सा अम्र बे मारूफ हो गया कि जिसमें आपने अपने कुनबे को शहीद, आपका कुनबा शहीद हो गया, और कौन सा ऐसा अम्र बे मारूफ हो गया कि जिससे कौम की इस्लाह हो गई। तो अजब नहीं कि इमाम हुसैन पलट कर आवाज दे, तुम फकत 2 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक का सफर देख रहे हो, लेकिन मेरी नजर में इस आशूर से लेकर कयामत तक के आशूरा है। आज एक हुसैन की गर्दन कटेगी, कल को पूरी दुनिया के अंदर बच्चा बच्चा हुसैन बोलेगा, बच्चा बच्चा जिक्र हुसैन करेगा। सलावत बड़े पर मोहम्मद वाले बेशक तुम एक गला काटोगे, कल को 1000 गुलू ऐसे होंगे जो जिक्र इलाही करेंगे, जिक्र हुसैन करेंगे। आज मुहर्रम का चांद नमूदार हुआ, पूरी दुनिया के अंदर आजादारी हो रही है, अम्र बे मारूफ हो रहा है, लोगों की इस्लाह हो रही है। आपके इस्लाम के अंदर 1,24,000 अंबिया आए, लेकिन किसी नबी का तज़किरा उस हद तक नहीं होता जिस हद तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का होता है। ये इमाम हुसैन की कुर्बानी का सिला है कि आपने अपनी कुर्बानी पेश करके आपको अलमदारे अम्र बे मारूफ नहीं अनिल मुनकर बना दिया। आज दुनिया के अंदर हर वक्त, चाहे वो सुबह हो, चाहे वो दोपहर हो, चाहे वो शाम हो, चाहे वो रात हो, चाहे कोई सा भी वक्त हो, उसके अंदर जिक्र हुसैन हो रहा है।
मजलिस हुसैन हो रही है। ये हुसैन ने अम्र बे मारूफ का ऐसा सिलसिला बनाया कि कायनात में ना किसी नबी के लिए हुआ, ना किसी वली के लिए हुआ, ना किसी दूसरे मजहब वाले के लिए हुआ। आज अगर पूरी दुनिया के अंदर कोई ऐसा जिक्र है जो 24 घंटे हो रहा हो तो वो जिक्र हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। सलावत पढ़े बर मोहम्मद वाले और आप ये देखें, ये अम्र बे मारूफ जिसके लिए कौमों के ऊपर अजाब नाजिल किया गया, जिसके लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि मैं अम्र बे मारूफ करने के लिए निकल रहा हूं, मैं अम्र बे मारूफ के लिए निकल रहा हूं। तो आप ये देखें कि ये अम्र बे मारूफ की कितनी अहमियत है, कितनी अहमियत है और इसकी कितनी मंजिलत है। आप ये देखें, जब इंसान अम्र बे मारूफ और नही अनिल मुनकर के ऊपर अमल पैरा हो जाता है तो वो किन मराहिल तक पहुंच जाता है। आयतुल्लाह मुक़द्दस अर्दबेली एक मर्ज़े आली कद्र गुजरे हैं। ये कैसे मर्ज़े आली कद्र हैं? इनके माँ बाप कैसे थे, इनके माँ बाप ने अपनी जिंदगी को कैसे बनाया था। मुक़द्दस अर्दबेली के वालिद इस तरह के थे कि आप चश्मे से पानी लाया करते थे और पानी ले जाने के बाद बस्ती के अंदर घरों के ऊपर फरोख्त किया करते थे। जब एक मर्तबा चश्मे से पानी भर रहे थे तो पानी के अंदर एक सेब आया, सेब को उठाकर खा लिया। जब खा लिया तो मुतवज्जे हुए कि ये सेब मेरी मिल्कियत नहीं था, ये सेब मेरी मिल्कियत नहीं था, ये किसी दूसरे की मिल्कियत था और इसे मैंने बगैर इजाजत के खा लिया, लिहाजा इसका असर मेरी रूह के ऊपर अच्छा असर नहीं होगा, मेरे जिस्म के ऊपर इसका अच्छा असर नहीं होगा। लिहाजा उस दरिया की किनारे किनारे चलते गए तो देखा कि एक बाग मौजूद है कि जिसके अंदर सेब तोड़े जा रहे थे। तो एक मर्तबा मोहम्मद अर्दबेली ने कहा कि यकीनन इसी पेड़ में जब तोड़ लग रही थी तो इसी से सेब टूटकर दरिया के अंदर आया होगा। पूछा कि इसका मालिक कौन है? कहा कि इसके मालिक फला हजरात हैं। जब अर्दबेल के अंदर गए उनसे इजाजत तलब की, कहा कि मैं इसका मालिक नहीं हूं, इसके मालिक तो नजफ के अंदर फला मौलाना है, जाकर उनसे हिल्लियत तलब करो। ये इंसान जो पानी को दरवाजों के ऊपर बेचा करता था और अपना माश चलाया करता था, नजफ पहुंच गए उस सेब की हिल्लियत के लिए। जब आलिम दीन के दरवाजे के ऊपर दकुल बाब किया, दरवाजा खुला तो उन्होंने पूछा कि क्यों आए हो? कहा कि मैं ऐसे ऐसे मेरा काम है, मैं दरिया के अंदर पानी भर रहा था, लिहाजा मैंने आपके बाग का एक सेब खा लिया, उसकी हिल्लियत के लिए आपके यहाँ आपके दरवाजे के ऊपर आया हूं। एक मर्तबा कहने लगे, अच्छा हिल्लियत के लिए आप नजफ आए हो अर्दबेल से? कहा कि हाँ मैं हिल्लियत के लिए आया हूं। बिठाया, बिठाने के बाद चाय पिलाई, कहा कि देखो मैं तुम्हारे लिए इस सेब को हलाल नहीं कर सकता, मगर मेरी शर्त यह है कि मेरे यहाँ एक अंधी लड़की है, एक गंजी लड़की है, एक मफलूज लड़की है, उससे तुम्हें शादी करनी पड़ेगी। एक मर्तबा ये कहने लगे, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप उसके बदले में मुझसे उसकी उजरत ले लें, उस सेब की जो कीमत होगी वो ले लें? कोई अगर नौकरी कराना चाहते हैं तो मैं उसके बदले नौकरी कर लूंगा। कहा कि नहीं, मुझे कुछ इससे कम मंजूर नहीं है कि आप मेरी बेटी के साथ शादी कर लें। लिहाजा उस सेब की हिल्लियत के लिए ये मफलूज से शादी के लिए तैयार हो गए। जब शादी हो गई और कमरे के अंदर गए तो इन्होंने देखा कि एक खूबसूरत लड़की बैठी हुई है, सर पर बाल भी है, हाथ भी चल रहे हैं, पैर भी चल रहे हैं। नमाज पढ़ के जैसे ही मुड़े तो फौरन अस्तगफिरुल्लाह कहकर कमरे से बाहर आ गए और फौरन अपने ससुर की खिदमत में पहुंच गए और कहने लगे कि आपने तो कहा था कि मेरी बच्ची के सर के ऊपर बाल नहीं है, वो बोल नहीं सकती, वो जबान से मफलूज है, हाथों से मफलूज है, पैरों से मफलूज है, लेकिन जिसको आपने मेरे कमरे के अंदर भेजा वो तो ऐसी नहीं है, वो तो एक खूबसूरत है। तो एक मर्तबा पलट कर कहने लगे कि हाँ तुमने ठीक कहा कि वो ऐसी ही है। तो फिर एक मर्तबा कहने लगे, तुमने मेरे साथ झूठ क्यों बोला था? कहा कि मैंने झूठ नहीं बोला था, लेकिन मैंने उसे जबान से गूंगी इसलिए कहा क्योंकि उसने अपनी जिंदगी में कभी जबान से गुनाह नहीं किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
میں نے اسے گنجا اس لیے کہا کہ اس کے بالوں کے اوپر کبھی کسی کی نگاہ نہیں پڑی. میں نے ہاتھوں سے مفلوج اس لیے کہا کہ اس کے ہاتھوں سے کبھی گناہ سرزد نہیں ہوا. میں نے پیروں سے مفلوج اس لیے کہا کہ اس کے پیروں نے کبھی گناہ کو انجام نہیں دیا, پیروں کو گناہ کو انجام نہیں دیا. میں کل امام علی علیہ السلام کے روزے کے اوپر گیا تھا. شادی کے لیے کف ضروری ہے. میں نے امام علی علیہ السلام کی زری کو پکڑ کر کہا تھا, مولا شادی کے لیے دونوں کے درمیان میں کفو ہونا چاہیے. جناب زہرا کے لیے یہی تو کہا تھا, اگر علی نہ ہوتے تو زہرا کا کفو موجود نہ ہوتا. لہذا اے علی, میری بیٹی نے زندگی میں کوئی گناہ نہیں کیا, اس نے کبھی کسی طرح کا گناہ انجام نہیں دیا. اے علی, میرے نظر میں کوئی اس کا کفو نظر نہیں آتا. میں علی, میں اپنی بچی کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں سونپ کر جا رہا ہوں, تمہارے حوالے کر جا رہا ہوں. لہذا میری بچی کا کوئی کف تلاش کر دیجئے. جب تم اردبیل سے ہلیت طلب کرنے کے لیے نجف میں آئے, میں سمجھ گیا کہ تم جیسا زاہد اور پارسا اس کائنات میں دوسرا نہیں ہوگا. علی نے تمہیں ہمارے لیے بھیجا ہے. سبحان اللہ. لہذا میں نے اپنی بیٹی کو تمہارے ساتھ عقد کر دیا. دیکھیں, جب ماں بھی ایسی ہو, باپ بھی ایسا ہو, تو پھر ان کے یہاں مقدس اردبیلی پیدا ہوئے. مقدس اردبیلی جب پیدا ہوئے تو نجف میں تعلیم کے لیے بھیج دیا. تعلیم کا حال یہ تھا کہ مقدس اردبیلی کو 3 دن ہو گئے کہ آپ نے کچھ کھایا نہیں. فاقے پر فاقے پانی کے ساتھ فاقے کر رہے ہیں. جب 3 دن ہو گئے تو اپنے کمرے والے اسٹوڈنٹ سے کہا, اپنا روم میٹ سے کہا, دیکھو ہماری غربت کو کسی کے لیے آشکار نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ ہماری عزت نفس چلی جائے, ہماری عزت نفس چلی جائے. اس نے کہا ٹھیک ہے, لیکن یہ جیسے ہی یہ کہہ کر نجف میں امام علی کی زری کے اوپر پہنچے, امام علی کی زری کے اوپر ملاقات کی, تو ایک مرتبہ کوئی شخص ان کے دوست سے ملا اور اسے 1000 دینار اور کچھ کھانے کی چیزیں دے گیا. کہا کہ آدھی یہ تمہاری ہے, آدھی جو ہے مقدس اردبیلی کی ہے. جب مقدس پلٹے تو دیکھا کہ 500 دینار رکھے ہوئے تھے, 500 اس کے پاس تھے. کھانا تناول فرما لیا, پیسوں کو جیب کے اندر ڈالا اور اپنے دوست سے کہنے لگے, میں نے تو شرط یہ قرار دی تھی کہ تم اس بات کو کسی کے لیے آشکار نہیں کرو گے. کہا کہ میں نے کسی کے لیے آشکار نہیں کیا. ایک مرد بزرگ آئے تھے جو یہ پیسہ ہماری چہروں کو دیکھ کر اور ہم دونوں کے لیے جو ہے دے گئے, ہمارے لیے جو ہے دے گئے. اب انہوں نے 500 دینار رکھ لیے. رات میں جب سوئے تو غسل واجب ہو گیا. غسل کے لیے حمام گھروں میں نہیں ہوا کرتے تھے, باہر حمام عمومی ہوا کرتے تھے جن میں کرائے کے اوپر انسان غسل کیا کرتا تھا. یہ فوراً وہاں پر چلے گئے. جب وہاں پر گئے تو ایک مرتبہ رات کی تاریکی میں جب کنڈے کو کھٹکھٹایا تو مالک کہنے لگا کہ میں رات میں حمام کو نہیں کھولتا. کہا کہ میری مجبوری ہے, مجھے نماز پڑھنی ہے, نماز پڑھنی ہے. کہا کہ اگر نماز پڑھنی ہے اور رات کی تاریکی میں اس وقت حمام کو کھلانا ہے تو تمہیں 500 دینار دینے ہوں گے. اس نے کہا مجھے منظور ہے. اب مقدس اردبیلی کے لیے 2 راستے تھے, ایک یہ کہ پیسوں کو بچا لے اور نماز شب کو قضا کر دیں اور اپنی زندگی کو ادارہ کر لیں. دوسرا امر یہ تھا جتنا پیسہ ہے اسے دے کر غسل کر لیں, نماز پڑھ لیں اور بدلے میں فاقہ کر لیں. مقدس اردبیلی نے دوسرا راستہ چنا. وہ 500 دینار دے دیے, غسل کیا, نماز شب پڑھی. جب دنیا کو چھوڑا تو خالق کائنات نے جیسے ہی غسل کر کے نمٹے تو ان کی اخروی آنکھوں کو کھول دیا. یعنی ان کی 2 آنکھیں جو ظاہری تھی جس سے یہ ہماری طرح دیکھا کرتے تھے, وہ آنکھیں تو تھی ہی تھی, لیکن یہ انسان کی برزخ کی منزلوں کو دیکھ لیا کرتے تھے. یہ ہماری حشر میں نشر ہمارا کیسا ہوگا اس منزل کو درک کر لیا کرتے تھے. یہ ان کا عرفان, یعنی آپ نے اپنے تمام آذوقہ لٹا دیا. اب جو غسل کر کے نماز پڑھی تو خالق کائنات نے ان کی اخروی آنکھوں کو کھول دیا. اور یہ مقدس اردبیلی جس کی والدہ اور والد اس طرح کے تھے, یہ جب مرجع دینی بنے
बहुत बड़े आलिम बने। ये फकीरी के जरिए इम्तिहान था। जब मर्जाए दीनी हो गए तो रात की तारीकी में जब नमाज शब के लिए उठे, अरब के अंदर वो माइनस सर्दी का टेम्परेचर, माइनस के अंदर मौसम चल रहा है। अब जब दरिया एक मर्तबा कुएं से पानी को खींचते हैं तो देखा कि उसके अंदर जरो जवाहिरात हैं, फौरन पलट दिया, दोबारा डोल डाला, फिर जो खींचा तो देखा फिर उसके अंदर जवाहिरात हैं, फिर पलट दिया, फिर तीसरी बार खींचा तो फिर जो जवाहिरात निकले तो एक मर्तबा खालिके कायनात की तरफ रुख किया, ए खालिके कायनात, मुझे ये जवाहिरात नहीं चाहिए, मुझे ये पानी चाहिए, क्योंकि मुझे तेरी इबादत करनी है, मुझे तेरी इबादत करनी है। यही मुकद्दस अर्दबेली जब रात को एक मर्तबा 12-1 बजे के आसपास हरमे इमामे अली अलैहिस्सलाम की तरफ जा रहे थे तो आपके शागिर्द ने देखा कि रात को अल्लामा हरम की तरफ जा रहे हैं। चलो मैं भी आज अल्लामा के पीछे होता हूं कि देखता हूं कि ये कैसे कैसे अमल को अंजाम देते हैं। जैसे ही ये हरमे इमामे अली के तरफ बढ़े तो हरम का दरवाजा बंद था, लेकिन जैसे ही मुकद्दस अर्दबेली दरवाजे पर खड़े हुए तो दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। ये कहने लगे कि इनके पीछे पीछे मैं भी तेजी से हरम में दाखिल हो गया। मैंने देखा कि मुकद्दस अर्दबेली ने जाकर जरी के ऊपर सलाम किया और जरी से जवाब नाजिल हुआ। ये जैसे ही जरी के करीब पहुंचे, अस्सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन, तो जरी से जवाब आया, अलैका सलाम या मुकद्दस, ए मुकद्दस तुम्हारे ऊपर भी मेरा सलाम हो। उसके बाद जनाबे मुकद्दस अर्दबेली ने एक पर्ची डाली। जनाबे मुकद्दस अर्दबेली को जब भी कोई मुश्किल मसला पेश आता था तो जरी के अंदर डाल देते थे, ख्वाब के अंदर आपके मसाइल हल हो जाया करते थे। एक मर्तबा जब ये पर्ची डाल रहे थे तो जरी से आवाज आई, क्या है मुकद्दस अर्दबेली, तुम्हें जब भी कोई मुश्किल होती है तुम मेरे दरवाजे के ऊपर आ जाते हो, तुम अपने वक्त के इमाम को क्यों नहीं याद करते, अपने वक्त के इमाम को क्यों नहीं याद करते। एक मर्तबा तड़प गए, कहने लगे कि ए मौला मुश्किल कुशा, मैं आपका दरवाजा तो जानता हूं, आपकी जरी तो जानता हूं, लेकिन हमारा वक्त का इमाम तो पर्दा गैब में है, मैं उसे किस तरह से पहचानूंगा, मैं उससे किस तरह से मिलूंगा। कहा कि जाओ मस्जिद कूफा में जाकर आज का मसला उसी से दरियाफ्त करना। एक मर्तबा पलटे, जैसे ही पलटे तो मस्जिद कूफा के अंदर पहुंचे। मस्जिद कूफा के अंदर जैसे ही पहुंचे तो एक मर्तबा कहा, अस्सलाम अलैका या साहिबल अस्र व ज़मान। ठीक उसी जगह के ऊपर जहां पर इमाम अली के सर के ऊपर ज़रबत लगी थी, इमाम ज़माना नमाज पढ़ रहे थे। जैसे ही नमाज से पलटे, मुकद्दस अर्दबेली ने सलाम किया, अस्सलाम अलैका या इब्न ज़हरा, ए फर्जंदे ज़हरा, आपके ऊपर मेरा सलाम हो। तो इमाम ज़माना ने एक मर्तबा पलट कर कहा कि ए मुकद्दस अर्दबेली, जब तक नहीं आए, जब तक मेरे दादा ने नहीं कहा। तो एक मर्तबा पैरों में पड़कर कहने लगे, फर्जंदे रसूल किस तरीके से आता, मुझे तो आपकी गैबत का इल्म था, गैबत का इल्म था। एक मर्तबा इमाम ज़माना ने कहा, मेरी गैबत शियों के लिए नहीं है, तुम मुझे एक मर्तबा पुकारते तो सही, मैं तुम्हारी जियारत के लिए चला आता। ये मर्तबा उस बच्चे का था जिसके माँ बाप का तकवा ऐसा था। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में कितनी ही मर्तबा जनाबे मुकद्दस अर्दबेली को अपनी जियारत कराई। जैसे ही पलट रहे थे, ये जो शागिर्द देख रहा था, एक मर्तबा इसे खांसी उठी। मुकद्दस अर्दबेली ने देखा कि तुम रात की तारीकी में यहाँ पर क्या कर रहे हो। कहा कि मैं अपने मर्जह दीनी को देखना चाहता था। कहा कि अगर तुमने ये मसला मेरी जिंदगी के अंदर किसी से जिक्र कर दिया तो मैं अपनी तालीम को तुम्हारे लिए हराम करार देता हूं। जैसे माँ अपने दूध को बच्चे के लिए हराम करार दे देती है, मैं अपनी तालीम को तुम्हारे लिए हराम करार देता हूं कि तुम इसे कभी मेरी जिंदगी में नकल न करना। लिहाजा उनकी वफात के बाद ये मसाइल जो है वो जिक्र किए गए। ये मुकद्दस अर्दबेली का मर्तबा था जब इंसान का तकवा ऐसा हो, जिसने सारी जिंदगी अम्र बे मारूफ में गुजार दी हो,
नहीं अनिल मुनकर में गुजार दी हो, तो इंसान उन मराहिल तक पहुंचता है कि इमाम, देखें, जब मेरा कोई बहुत ही अजीज दोस्त होता है, बहुत ही अजीज कोई रिश्तेदार होता है, तो मैं उसे अपने बच्चों से तारुफ कराता हूँ, मैं उसे अपने बच्चों से पहचानवाता हूँ। मुकद्दस अर्दबेली ऐसी हस्ती थे कि इमाम अली अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने इमाम ज़माना से तारुफ कराया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कैसे होते हैं शिया जब अवामिरो नहाई को अंजाम देते हैं, लिहाजा हमें भी ऐसा ही होना चाहिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने यही तो कहा था कि मैं जो आज निकल रहा हूँ मदीने से, इसलिए निकल रहा हूँ ताकि अम्र बिमारूफ और नहीं अनिल मुनकर कर सकूं, शरीयत को बाकी रख सकूं। जो यजीद ये कहता है कि कोई वही नहीं आई, कोई खबर नहीं आई, लिहाजा मैं वही को बचाने के लिए निकल रहा हूँ। जो यजीद ये कहता हो कि ये शीशे के जाम जन्नत की हूरों से अच्छा है, मैं उस जन्नत की हूरों के तस्वुर को बाकी करने के लिए कयाम कर रहा हूँ। जब एक मर्तबा माविया का इंतकाल हुआ और यजीद ने मर्गे माविया की खबर मदीने में पहुंचाई, तो मदीने में को हुक्म दिया, मदीने के गवर्नर को हुक्म दिया कि हुसैन से बैत ले लो। एक मर्तबा ये पैगाम जैसे ही इमाम हुसैन के घर के ऊपर पहुंचा, ज़ैनब तड़प गई। ज़ैनब समझ गई कि फातिमा ज़हरा ने जो समझाया था आज उसका वक्त आ गया है। मेरे बाबा अली ने जो मराहिल बताए थे वो मराहिल अनकरीब पैदा होने वाले हैं। लिहाजा जनाब ज़ैनब को जैसे ही इत्तला हुई, फौरन अली अकबर को कहा कि जाओ भाई अब्बास को बुलाकर लेकर आओ। अब्बास आ गए, अब्बास की पूरी ब्रिगेड आ गई, जनाबे कासिम आ गए, जनाबे ओनो मोहम्मद आ गए, जनाबे अली अकबर आ गए। जब सब आ गए तो एक मर्तबा हुसैन से कहा, हुसैन अब तुम दरबार के अंदर जा सकते हो। जैसे ही इमाम हुसैन चलने का इरादा करते हैं, देखते हैं कि ज़ैनब की आंखों से अश्कों का दरिया बह रहा है, तो एक मर्तबा सीने से लगाकर कहा, ए बहन ज़ैनब, ये मदीना मेरा मक्तल नहीं है, करबला मेरी मक्तलगाह है, लिहाजा ज़ैनब परेशान ना होना। एक मर्तबा ज़ैनब ने अब्बास से कहा, भैया अब्बास, मेरा भाई तुम्हारे हवाले है। जब दरबार के अंदर गए तो इमाम हुसैन ने अब्बास से कहा कि देखो अब्बास, मैं दरबार के अंदर जा रहा हूँ, तुम दरवाजे के ऊपर रहना, अगर मेरी आवाज को बुलंद पाओ तो फौरन दरबार के अंदर दाखिल हो जाना। एक मर्तबा इमाम हुसैन दरबार के अंदर चले गए, दरवाजा बंद हो गया। वलीद ने खबर सुनाई तो बैत का मुतालबा रखा। तो इमाम हुसैन ने कहा कि मैं रात की तारीकी में बैत नहीं करूंगा, मैं दिन के उजाले में इस मसले को रखा जाए। तो एक मर्तबा मरवान ने कहा कि वलीद, हुसैन को जाने ना देना, अगर ये निकल गए तो दोबारा तेरे हाथ आने वाले नहीं है, दोबारा तेरे हाथ आने वाले नहीं है। इससे पहले कि हुसैन निकले इन्हें कत्ल कर दो। जैसे ही एक मर्तबा मरवान ने कहा तो इमाम हुसैन ने कहा, अतक़्तुलूनी एम हुवा, क्या तू मुझे कत्ल करेगा, ये वो कत्ल करेगा। इमाम हुसैन की आवाज बुलंद हुई तो जनाबे जितने भी बनी हाशिम थे, जिन्होंने दरवाजे के ऊपर कान लगाए हुए थे, एक मर्तबा अब्बास ने कहा, अली अकबर जरा पीछे हटना, ओनो मोहम्मद पीछे हटना। एक हाथ दरवाजे के ऊपर मारा, दरवाजा खुल गया। ले जाकर अब्बास ने अपनी तलवार को एक मर्तबा मरवान की गर्दन के ऊपर रख दिया। मरवान, बता पहले तुझे कत्ल करूं या उसे कत्ल करूं। एक मर्तबा हुसैन ने अब्बास के बाजू के ऊपर हाथ रख दिया। ए भैया अब्बास, ये करबला नहीं है, अब ये काफिला। जैसे ही पलटा, एक मर्तबा हुसैन ने ऐलान कर दिया, अब मदीना रहने के काबिल नहीं है, मैं मदीने से सफर अख्तियार करना चाहता हूँ। जनाबे अब्बास को एक लिस्ट दे दी, कहा कि इन अफराद को कह दिया जाए कि इन्हें सफर के लिए तैयार हो जाए। सफर के अंदर जनाबे अब्बास का नाम भी था, अली अकबर का नाम भी था, ओनो मोहम्मद का नाम भी था, अली असगर का नाम भी था, लेकिन फातिमा सुगरा का नाम ना था। जब ये काफिला चलने लगा, तमाम बीबियां निकल आई। जैसे ही लैला निकली, हुसैन ने कहा, अली अकबर, लैला को सवार करो। अली अकबर झुके, लैला सवार हो गई, लैला सवार हो गई।
भाभी उम्मे फरवा आई, कासिम से बोला, कासिम बेटा फरवा को सवार करो। कासिम बैठ गए, फरवा सवार हो गई। एक मर्तबा उम्मे कुलसुम आई, अब्बास को कहा, अब्बास कुलसुम को सवार करा दो। जब आखिर में ज़ैनब आई तो इमाम हुसैन खड़े हो गए, तमाम बनी हाशिम खड़े हो गए। अब्बास आगे बढ़े, शहजादी मैं सवार कराता हूँ। ज़ैनब ने कहा, मुझे भैया अब्बास रहने दीजिए, आप मुझे सवार न कराइए। अली अकबर आगे बढ़े, फूफी अम्मा मैं सवार कराता हूँ। कहा बेटा तुम भी मुझे सवार न कराओ। हुसैन खुद आगे बढ़े, कहा कि भैया रुक जाओ, तुम भी मुझे सवार न करो, मुझे सवार वो करे जो आज लेकर जाए और जब पलट कर आए तो वही मुझे सवार कराए। हुसैन ने कहा, ऐ बेटा सज्जाद आगे बढ़ो, फूफी को सवार करो। सैयदे सज्जाद बैठ गए, ज़ैनब सवार हो गई। अब जनाबे फातिमा सुगरा एक बच्चे को गोद में लिए हुए थी। सब बीबियां सवार हो गई, महमिल रखे जा चुके हैं। तो एक मर्तबा इमाम हुसैन ने जैसे ही अली असगर की तरफ बढ़े तो एक मर्तबा फातिमा सुगरा ने कहा, देखो बाबा इस लश्कर के अंदर मेरा नाम नहीं है, इस काफिले में मेरा नाम नहीं है, तमाम बीवियों को लेकर जा रहे हो, इस बच्चे को मेरे पास छोड़ दो। इमाम हुसैन आगे बढ़े, कहा कि बाबा ले जाना हो तो ले जाए, लेकिन हुक्म ना देना, इमामत के लिहाज से हुक्म ना देना, बाप के लिहाज से मांगना। अब जब इमाम हुसैन अली असगर के करीब आए, बच्चा अपनी बहन से लिपट गया। फिर इमाम हुसैन ने अली असगर के कानों में कुछ कहा। अब जैसे ही कहा, अली असगर फौरन बाप के हाथों में आ गया, बच्ची तड़प गई। इमाम हुसैन ने अली असगर को लिया, रबाब को दे दिया। अब बच्ची ये देख रही है कि माएँ बैठ चुकी हैं, फुफिया बैठ चुकी हैं, आयशा वकारी बैठ चुके हैं, अकेली तको तन्हा मदीने में है, सामने बाबा है, सीने से चिपट गई, हुसैन को लिपट गई। बाबा ले जाना नहीं चाहते तो ना ले जाइए, लेकिन मुझ फातिमा सुगरा की एक वसीयत याद रखना, ए बाबा जब तुम्हारे पीछे मैं इस दुनिया में ना रहूं तो ये जो सामने मेरे आइज़ा व कारिब खड़े हैं, एक तरफ जनाबे अब्बास थे, दूसरी तरफ अली अकबर थे, तीसरी तरफ रबाब थी। अब जनाबे फातिमा सुगरा कहती है, बाप से लिपट कर कहती है, ए बाबा जब मैं मर जाऊं तो फला रिश्तेदार मेरे जनाजे में ना आए, मेरे जनाजे में मेरे चचा अब्बास ना आए, इन्होंने महज़र में मेरा नाम नहीं रखा, मेरे जनाजे में अली अकबर ना आए, क्योंकि इन्होंने मेरे बाबा से मेरी सिफारिश नहीं की, मेरे जनाजे में मेरी अम्मा रबाब ना आए, उन्होंने आपसे मेरी सिफारिश नहीं की। एक मर्तबा बच्ची खामोश हो गई, हुसैन ने सीने से लगा लिया, बेटी तूने 3 नाम तो बता दिए, चौथा नाम क्यों नहीं बताया। एक मर्तबा कहने लगी, ए बाबा आप भी मेरे जनाजे में ना आना। इमाम हुसैन ने बच्ची के चेहरे का बोसा लिया, सर के ऊपर हाथ फेरा, हाथ फेरने के बाद कहते हैं, बेटी तेरे जनाजे में तेरा चचा आए के ना आए, अली अकबर आए के ना आए, रबाब आए के ना आए, ये हुसैन नहीं आएगा। बच्ची बनी हाशिम की थी, फौरन समझ गई
ए बाबा, ये क्यों नहीं कहते कि अब आप पलट कर नहीं आएंगे, ये सफर मौत है। ए बाबा, जा रहे हो तो जाओ, लेकिन इतनी सी गुजारिश है कि आपने अली असगर से क्या कहा था। हुसैन ने पलट कर कहा, ए बेटी, मैंने अली असगर से कहा था, अरे जा, इतने तीर खाऊंगा, एक तीर तेरे हिस्से का भी सही है। अली अकबर, अली असगर फौरन हुसैन की आगोश में आ गए, जबाने बेकसूरी से कहा होगा, ए बाबा, अरे जिसके आपके जैसे बेटे मौजूद हो, उनकी जिंदगी में बाप के ऊपर कभी कोई जख्म आयद नहीं होता। काफिला रुखसत बारिल्लाह, हमारी इस खलील सी इबादत को कबूल फरमा, हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा को माफ फरमा, हमारी इल्मी फिक्री रूही इक्तिसादी दवाजी जिस तरह की भी मुश्किलात है उनको दूर फरमा, हमारे इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। बारिल्लाह, इस मजलिस के सदक़े में, इस जिक्र के सदक़े में, इन आयात और जिक्र हकीम के सदक़े में हम सब की इल्मी फिक्री रूही इक्तिसादी इज़दवाजी जिस तरह की भी मुश्किलात हैं उनको दूर फरमा, हमारे इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा। इस मजलिस के सदक़े में डॉक्टर आबदी साहब की मरहूमीन और हम तमाम के मरहूमीन और उन मरहूमीन जिन्हें कोई साले सवाब करने वाला नहीं है, जिनका कोई पुरसान हाथ मौजूद नहीं है, तमाम की मग़फ़िरत फरमा, आइम्मा की जवार में जगह इनायत फरमा। मातम हुसैन। नोहे के लिए मुल्तफ़िस हो मीर मुत्तफ़ी साहब। शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, अपनी नस्लों को सिखाते रहो मातम का हुनर, सीना दर सीना करे बस ये आज़ादारी सफर। जैसे हालात भी हो रस्म ये जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, मात बदले ये ज़माने की रविशियाँ, मौसम एक पल भी न रुके, अश्के अज़ार मातम, मातम शे का जुनून ज़हन पर तारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, तुम अगर ज़ाकिर शबीर हो ये याद रहे,
چاہے اس غم کے لیے سر بھی کٹے گھر بھی جلے، حرمت فرش عزا جان سے پیاری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے، شمع سے شمع جلے، یہ سبیل یوں ہی آباد رہے عزا، اور گھر گھر پہ نظر آئے علم غازی کا، یہ علم اونچا رہے، یہ علمداری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے، شمع سے شمع جلے، اپنے گھر میں بھی عزا خانہ سجانا ہے مجھے، اپنے بچوں کو عزادار بنانا ہے مجھے، تاکہ اس نسل میں بھی تازیہ داری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے، شمع سے شمع جلے، سلسلہ جاری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے، شمع سے شمع جلے، حسین حسین جزاک اللہ متشکر، ماشاء اللہ، زندہ باد۔ جزاک اللہ۔ آخر میں زیارت کے لیے محترم ڈاکٹر قمر عبدی صاحب سے درخواست۔ بسم اللہ۔ ڈاکٹر صاحب زیارت وارثہ پڑھنا چاہتا ہوں، تیز تیز پڑھ دوں گا ٹائم کی مناسبت سے کہ کم ہے ٹائم اس میں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکم یا وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیکم یا وارث امیر المؤمنین علی ولی اللہ، السلام علیکم یا ابن محمد المصطفیٰ، السلام علیکم یا ابن علی المرتضیٰ، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا، السلام علیکم یا ابن خدیجۃ الکبریٰ، السلام علیکم یا آثار اللہ وابن سار والبتر الموتور، واشهد انک قد اقمت الصلاۃ واعطیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وطاعت اللہ ورسولہ حتی اتاک الیقین، ولعن اللہ امة قتلت ولعن اللہ امة ظلمت ولعن اللہ امة سمعت بذلک فرضیت به، یا مولایا یا ابا عبداللہ اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المطہرہ، لم تنجسک الجاہلیہ بانجاسها ولم تلبس بالمدلہمات ثیابها، واشہد انک من دعام الدین وارکان المؤمنین، واشہد انک الامام البری التقی الرزقی ہادی المہدی، واشہد اللہ وملائکتہ من واشهد الله ان الائمة من ولدك الكلمة التقوى وعلام الهدى وروة الوسقى والحجة على اهل الدنيا، واشهد الله وملائكته وانبياءه ورسله اني بكم مؤمن ويا بكم موقن بشرائع ديني وخواتم عملي وقلبي لقلبكم سل وامر لامركم متبع، صلوات الله عليكم ولا ارواحكم ولا اجسادكم ولا اجسامكم ولا شاهدكم ولا غائبكم ولا ظاهركم ولا باطنكم، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن حسین الشہید، السلام علیکم ایھا الشہید وابن الشہید، السلام علیکم ایھا المظلوم وابن المظلوم،
لعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ورسوله. أشهد أنك قد جهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين والحقهم بدرك الجحيم. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا علي بن موسى الرضا. السلام عليك وعلى آبائك السبعة وأبنائك الأربعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب أسرف الزمان. الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا إمام زماننا هذا. عجل الله تعالى فرجك سهل الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلوات الله عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ہم سب کی عبادات قبول فرمائیں اور یہ بہت شکریہ حضرات کا. میرے مرحومین کے لیے فاتحہ پڑھنے کے لیے میں بہت مشکور ہوں آپ سب حضرات کا, تمام حاضرین کا, اور مولانا صاحب کا, اور ہمارے ناظم صاحب کا. آپ نے بہت اچھا نظامت فرمائی صاحب. ٹو ٹائم آپ نے ختم کیا. یہ آپ تک وہ رہا. بڑی نوازش آپ کی, بڑی نوازش. اس کے ساتھ ہی مائک میں ڈاکٹر غضنفر جعفری صاحب کو اختتام کے لیے, پروگرام کے اختتام کے لیے پیش کرتا ہوں. جی شکریہ حسن صاحب. آپ نے واقعی ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح فرمایا کہ چاہے پہلی بار آپ نے نظامت فرمائی مگر محسوس ہو رہا تھا کہ آپ ماشاء اللہ ماہر ہیں. جی بالکل بالکل, نہیں لگتا تھا پہلی دفعہ. بہت ہی اسلوبی سے آپ نے انجام دیا. مولا آپ کو اس کا اجر دیں گے انشاءاللہ. آپ کے حوصلہ افزائی کا بہت شکر گزار ہوں. بھائی آپ ہمارے دوست ہیں, مولائی ہیں, سب کچھ ہے. اب سب سے بڑا رشتہ تو مولائی کا ہے, مولالی کے حوالے سے بڑا رشتہ ہے. تو میں یقیناً بہت مشکور ہوں اپنے عظیم ہمارے ممبر, ہمارے دوست خبر عبدی صاحب. ماشاء اللہ سے انہوں نے آج کی اسپانسر تھے. میں بہت شکر گزار ہوں ان کی اس اسپانسرشپ کا اور مولانا کا کہ انہوں نے ماشاء اللہ بہت ہی عظیم تقریر فرمائی, بہت ہی عظیم بیان فرمایا. عابد علی صاحب کا بھی بہترین متقی میاں کا عابد علی صاحب نے بہت بہترین سلام پڑھا. میر متقی وہ ایکسپرٹ ہیں اس لوہے کے ماشاء اللہ سے. وہ میں خیال ہے عابد بھائی نے آج اپنا ریکارڈ پھر توڑ دیا لگتا ہے. بڑا درد ہے ان کی آواز میں. ہاں مولانا نہیں آتا کیا یہ مطلب گاڈ گفٹڈ چیزیں ہیں. یہ یقیناً وہ معبود جن کو دیتا ہے ان کو دیتا ہے. اور میں تمام ہی ہمارے ڈاکٹر ظہیر جعفری صاحب نے ماشاء اللہ کلام پاک کی بڑی اچھی چنندہ آیت پڑھ کے بہت موضوع آیات سلسلہ جاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے, یہ عزاداری رہے.